बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले बात करें पीटीआई को बड़ा धचका, मखसूस नशिस्तों से महरूम। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बहाल कर दिया गया। आईनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फैसला कलअदम करार दे दिया है। पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरखास्तें मंजूर। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। आईनी बेंच ने 7 अरकान की अक्सरियत से फैसला सुनाया। कौमी और सूबाई असम्बलियों की 77 नशिस्तें बहाल कर दी गई हैं। अब मखसूस नशिस्तें नून लीग, पीपल्स पार्टी, जेजुआई और दीगर जमातों को दी जाएंगी। वफाक में इत्तेहादी हुकूमत को 2/3 अक्सरियत हासिल हो जाएगी। पीटीआई को बड़ा धचका, मखसूस नशिस्तों से महरूम। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बहाल। आईनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फैसला कलअदम करार दे दिया। पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने के फैसले के खिलाफ नजरसानी दरखास्तें मंजूर। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। केस का 4 सफ़हात पर मुश्तमिल मुख्तसर तहरीरी फैसला भी जारी। फैसले के मुताबिक आईनी बेंच ने 7 अरकान की अक्सरियत से फैसला सुनाया। कौमी और सूबाई असम्बलियों की 77 नशिस्तें बहाल कर दी गईं। अब मखसूस नशिस्तें नून लीग, पीपल्स पार्टी, जेजुआई और दीगर जमातों को दी जाएंगी। वफाक में इत्तेहादी हुकूमत को 2/3 अक्सरियत हासिल हो जाएगी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी के इलेक्शन कमीशन को 15 दिन में फैसला करने की हिदायत। दोनों जजेस ने 80 उम्मीदवारों के नामजदगी का असर नो जायजा लेने की हिदायत की। नजरसानी सुनने वाला आईनी बेंच 13 जजेस पर मुश्तमिल था। 2 जजेस जस्टिस आशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी ने पहले दिन इन दरखास्तों को मुस्तरद कर दिया था। जस्टिस सलाहुद्दीन ने आखिरी समाअत पर बेंच से अलहदगी इख्तियार की। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई 2024 को मखसूस नशिस्तें पीटीआई को देने का फैसला सुनाया था। 13 रुकनी फुल कोर्ट ने 8 जजेस की अक्सरियत से नशिस्तें पीटीआई को देने का फैसला दिया था। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच के फैसले की रोशनी में हुक्मरान इत्तेहाद की नशिस्तों में इजाफा। कौमी असम्बली में नून लीग को 14, पीपल्स पार्टी को 5, जेजुआई को 3 इजाफी नशिस्तें मिली हैं। फैसले के बाद कौमी असम्बली में नून लीग अरकान की तादाद 124, पीपल्स पार्टी की 75 अरकान होंगे। मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी जेजुआई के अरकान की तादाद अब 11 होगी। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक आईनी बेंच का फैसला। नून लीग और कानूनी माहिरीन ने फैसले को कानूनी और आईनी करार दे दिया है। राना सनाउल्लाह कहते हैं ऐसी जमात जिसका एक भी रुकन पार्लियामेंट का हिस्सा ना हो, इसे नशिस्तें मिलने का हक नहीं। कानूनी माहिर शाइख उस्मानी के मुताबिक अदालती फैसले से तहरीक इंसाफ को सियासी तौर पर नुकसान पहुंचेगा। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक आईनी बेंच का फैसला, आईनी और कानूनी करार। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कमर दिलशाद के मुताबिक तहरीक इंसाफ खवातीन समेत माइनॉरिटी सीटों से महरूम हो गई। पहले ही कहा इन्हें सीटें नहीं मिलेंगी। अदालत ने कानूनी पोजीशन की वजाहत की। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने जो फैसला किया उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ को खवातीन की माइनॉरिटी नशिस्तों का इस्तेकाम खत्म हो चुका था, तो ये फैसला आईनी बेंच का दुरुस्त है। नून निगरान राना सनाउल्लाह कहते हैं ऐसी जमात जिसका एक भी रुकन पार्लियामेंट का हिस्सा ना हुआ, इसे नशिस्त मिलने का हक नहीं। एक ऐसी जमात जिसने ना तो इलेक्शन लड़ा हो, ना उसने जो है वो उसका पार्लियामेंट में वजूद हो, बल्कि उसका एक भी मेंबर जो है वो किसी सूबाई असेंबली या पार्लियामेंट में मौजूद ना हो, तो उसे स्पेशल सीट्स का हकदार करार नहीं दिया जा सकता। कानूनी माहिर जस्टिस रिटायर्ड शाइख उस्मानी ने कहा अदालती फैसले से तहरीक इंसाफ को सियासी तौर पर नुकसान पहुंचेगा। जिस तरीके से इस केस को आर्ग्यू किया गया उसकी वजह से मेरे ख्याल में पीटीआई को बहुत ही नुकसान पहुंचा है। कानूनी माहिर अजहर सदीक ने अदालती फैसले को बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी करार दिया। कहा तहरीक इंसाफ के पार्टी इलेक्शन साफ और शफाफ थे। 26वीं तरमीम खत्म हो जाए तो इस फैसले की क्या हैसियत रह जाएगी। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद का ऑस्ट्रेलिया का अहम दौरा। 14वें सालाना दिफाई सिक्योरिटी मुज़ाकरात में शिरकत। दौरे में ऑस्ट्रेलियाई सिविल अस्करी क़यादत से मुलाकातें मुतवक्के। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस एडमिरल डेविड जॉनसन से भी मुलाकात करेंगे। आगे बढ़े आपको बताएं कौमी असम्बली में सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की कसरत राय से मंजूरी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की तकरीर के दौरान अपोजिशन का शोर शराबा, एजेंडे की कॉपियाँ फाड़नी। मोहम्मद औरंगज़ेब ने बजट की मंजूरी का अमल मुकम्मल होने पर ऐवान का शुक्रिया अदा किया। आइंदा वफाकी बजट के बाद ज़मीनी ग्रांट्स की भी कसरत राय से मंजूरी। माली साल 2023 और 24 के लिए 180 अरब 87 करोड़, माली साल 2024 और 25 के लिए 1 अरब 57 करोड़ से ज़ायद के ज़मीनी ग्रांट्स मंजूर की गई। कौमी असम्बली और सेनेट के मुलाजमीन के लिए 5 माह की तनख्वाह के बराबर एजाज़िये का भी ऐलान किया गया। पंजाब के बजट में एक भी नया टैक्स ना लगाना मौजज़ा है। ये सूबे का तारीखी टैक्स फ्री बजट है। हमने तारीख का सबसे मुनज़्ज़म 5335 अरब रुपए का बजट दिया। अपनी 1 साल की कारकर्दगी का अहाता नहीं कर सकती। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का सूबाई असम्बली में इजहार ख्याल। कल से साफ पानी का सबसे बड़ा मनसूबा शुरू करने का ऐलान।
مریم نواز نے بھارت کے خلاف تاریخی فتح پر وزیر اعظم اور افواج پاکستان کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ کی تقریر کے دوران اپوزیشن کا شور شرابہ، اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کر لیا۔ ٹیکس نہ لگانا اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے، جس کے لیے میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرتی ہوں۔ مسلم لیگ نون کی منتخب حکومت نے دوسرے مالی سال 25-26 کا اور پنجاب کی تاریخ کا سب سے بڑا 5335 ارب روپے کا بجٹ دیا ہے۔ ایک سال میں جو کام ہوا ہے میں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی۔ تاریخی مارکا جیتنے میں پاکستان کی فتح مبین پر میں وزیر اعظم شہباز شریف، افواج پاکستان کی قیادت، افسروں، جوانوں اور عوام کو سلام پیش کرتی ہوں۔ بھارت کے خلاف پاکستان کو تاریخی فتح حاصل ہوئی۔ ہم جنگ جیتنے کے باوجود امن کی بات کرتے ہیں۔ بھارت کو سفارتی سطح پر بھی شکست ہوئی۔ پاکستان کا بیانیہ بہت مضبوط تھا، اس محاذ پر بھی پاکستان کو کامیابی ملی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا اسلام آباد میں میٹ دی پریس سے خطاب، کہا دنیا نے دیکھا بھارتی میڈیا نے کتنا جھوٹ دکھایا اور پاکستانی میڈیا نے مثبت کردار ادا کیا۔ نوجوانوں نے سوشل میڈیا کے مورچے کو سنبھالا، اس پر فخر ہے۔ جنگ کے میدان میں پاکستان 7 گنا پیچھے نہیں، ہم برابر کھڑے ہیں اور ہم نے اس جنگ میں ان کو شکست دکھایا ہے۔ یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے وہ جو رپورٹ کر رہے تھے کہ جنگ میں ہو کیا رہا ہے، نہ صرف ان کا میڈیا کے تھرو مگر وہ جو اپنے سفارتی ہاٹ لائنز پہ مختلف ممالک کو بات پہنچا رہے تھے، وہ بھی جھوٹ۔ اب کی جو جنریشن زی کے جو پاکستانیز ہیں، جس طریقے سے انہوں نے ہمارا ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو، سوشل میڈیا کے مورچہ کو سنبھالا تھا پاکستان کے لیے، وہ بھی اس پہ بھی ہم سب فخر کرتے ہیں۔ مانسون کا پہلا اسپیل لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بھی بادل خوب برسے۔ حیدرآباد، ٹھٹھہ سمیت سندھ میں بارش نے جل تھلے کر دیا۔ نشیبی علاقے زیر آب، بجلی کا نظام درہم برہم۔ بلوچستان میں لسپیلا، ہب، گڈانی اور پیلا اور دیگر علاقوں میں موسلادھار بارش۔ ندی نالوں میں طغیانی، کئی علاقوں کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ کراچی سمیت سندھ میں 50 لاکھ سے زائد شہریوں نے موٹر سائیکل کے نئے نمبر پلیٹس نہیں لیں۔ محکمہ ایکسائز ڈپارٹمنٹ ڈپٹی ڈائریکٹر آصف علی بھٹی کا انکشاف۔ کراچی میں ٹریفک پولیس کی سختی کے بعد ایکسائز ڈپارٹمنٹ میں نمبر پلیٹس بنوانے والوں کا رش لگ گیا۔ ہزاروں کی تعداد میں شہری روزانہ نمبر پلیٹس بنوانے سوک سینٹر پہنچ گئے ہیں۔ اپڈیٹ کریں گے آپ کو اس اہم خبر سے متعلق، جس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ کراچی سمیت سندھ میں 50 لاکھ سے زائد شہریوں نے موٹر سائیکل کی نئی نمبر پلیٹس نہیں لی ہیں۔ ڈیٹیلز کیا ہیں جان لیتے ہیں اپنے نمائندے کاشف منیر سے۔ جی کاشف، بتائے گا اس سے متعلق کوئی وجوہات سامنے آ سکی ہیں؟ دیکھیں جی، کراچی میں کراچی سمیت سندھ میں 50 لاکھ سے زائد شہریوں نے موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ ابھی تک نہیں لی ہیں۔ ٹریفک پولیس کی سختی کے بعد جو ہے وہ اب ایکسائز ڈپارٹمنٹ میں جو ہے نمبر پلیٹ سے بنوانے کے حوالے سے لوگوں کا رش لگا ہوا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر آصف علی بھٹی نے کا کہنا یہ ہے کہ اب ہزاروں کی تعداد میں شہری روزانہ نمبر پلیٹ بنوانے آ رہے ہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ تقریباً جب سے یہ نئی نمبر پلیٹ شروع ہوئی ہیں 16 لاکھ شہری جو ہیں وہ اب تک نمبر پلیٹ لے چکے ہیں۔ حکومت نے 9 سے زائد کاؤنٹرز بنا دیے ہیں 3 جگہ پر، سیوک سینٹر، کلفٹن اور عوامی مرکز میں، اور یہاں پر جو ایگزیکٹو سینٹر میں بھی نارمل فیس لی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی جو ہے ان کا کہنا یہ تھا ڈپٹی ڈائریکٹر کا کہ جو بایو میٹرک ہونی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ مرکزی رہنما استحکام پاکستان پارٹی ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کے ایرانی سفارت خانے آمد۔ ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری سے ملاقات کی۔ سابق وفاقی وزیر نے ایران کے شہداء کے لیے فاتح خوانی اور بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ فردوس عاشق اعوان نے ایرانی موقف کی بھرپور حمایت کی۔ ایران اسرائیل جنگ میں پاکستان کی جانب سے حمایت کے پارلیمنٹ میں اعتراف پر اظہار تشکر کیا۔ کہا پاکستان آئندہ بھی ایران سمیت تمام اسلامی ممالک کی حمایت جاری رکھے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیو۔